औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी ख़ारान, यहाँ तक हमारा दर्स हो चुका था। अब अगले मसले में हम चलते हैं। अगला मसला शुरू करते हैं जी। हम पढ़ रहे थे माह रमज़ान के रोज़े, दूसरा दर्स है आज उसका। मसला नंबर 1500 जो है 38 में, ठीक है। कह रहे हैं कि अगर कोई शख्स अज़ान सुबह से पहले रोज़े की नीयत करे, फिर बग़ैर इख्तियार के बेहोश हो जाए, यानी उसका इख्तियार नहीं है, वो बेहोश हो गया है, ठीक है, और उसे दिन में किसी वक़्त होश आ जाए, तो एहतियात लाज़िम की बिना पर ज़रूरी है कि उस दिन का रोज़ा मुकम्मल करे। वो कोई चीज़ खा पी नहीं सकता, रोज़ा मुकम्मल करना है। ये इसका पहला पॉइंट हो गया, ठीक है। फिर कह रहे हैं कि और अगर, ये दूसरा पॉइंट है, अगर मुकम्मल ना करे तो उसकी क़ज़ा बजा लाए, लेकिन बेहोशी के मकाम में जहाँ उसकी जो है मुक़द्दमात इख्तियारी थे, जैसे कि मुक़द्दमात इख्तियारी से मुराद है जैसे वो शख्स जो कि ऑपरेशन के लिए ख़ुद बेहोश होने के लिए डॉक्टर के सुपुर्द ख़ुद को कर देता है, तो एहतियात वाजिब ये है कि रोज़े को मुकम्मल करे और उसकी क़ज़ा भी बजा लाए। यानी उस दिन का, यानी लोग जाते हैं ना ऑपरेशन के लिए, तो उन्हें इंजेक्शन लगा दिया जाता है, वो बेहोश हो जाते हैं। तो कह रहे हैं कि वो लोग जो है वो उस दिन का रोज़ा भी मुकम्मल करें, यानी कोई चीज़ खा पी नहीं सकता, फिर जो है उसकी क़ज़ा भी करेगा। लेकिन जो ख़ुद बेहोश हुआ है, यानी अचानक मर्ज़ की वजह से या किसी भी तकलीफ़ की वजह से, तो वो फ़कत जो है रोज़ा उस दिन का ही क़ज़ा कर, यानी वो मुकम्मल करेगा, फ़कत उस पर क़ज़ा नहीं है, ठीक है। ये दो सूरतें इन्होंने बताई, यानी ख़ुद बेहोश हो जाए तो उसमें क़ज़ा नहीं है, फ़कत वो मुकम्मल उसी दिन का करेगा रोज़ा। लेकिन अगर ख़ुद को बेहोश करवाता है तो इस हवाले से उस पर जो है उस दिन का मुकम्मल, यानी वो रोज़ा उसका वैसे शुमार नहीं है, लेकिन क्या है कि वो खा पी भी नहीं सकता, वो उस दिन का जो उसने रोज़ा रखा वो मुकम्मल करेगा और क़ज़ा भी करेगा, ठीक है। ये दो पॉइंट है फ़कत इसमें। फिर अगले मसले में कह रहे हैं, अगर कोई शख्स अज़ान से सुबह से पहले रोज़े की नीयत करे, यानी अज़ान से पहले, ठीक है, और फिर नशे में मस्त हो जाए और फिर उसे दिन में किसी वक़्त भी होश आ जाए, तो एहतियात वाजिब ये है कि उस दिन का रोज़ा तमाम करे, उसकी क़ज़ा भी करे, ठीक है ख़ारान, क्योंकि उसने नशा किया, वही बात है, ख़ुद उसने किया हुआ है, तो इस हवाले से जो है क़ज़ा भी लाज़मी है। अगले मसले में कह रहे हैं, अगर कोई शख्स अज़ान सुबह से पहले रोज़े की नीयत करे और सो जाए और मगरिब के बाद बेदार हो, तो उसका रोज़ा सही है, ठीक है। मिसाल के तौर पर सुबह की अज़ान से पहले खा पी के सो गया, या रात को 12 बजे खा के सो गया, और बाद में यानी रोज़े का टाइम ही ख़त्म हो गया, यानी रात का जब अफ्तारी की जाती है वो टाइम ही ख़त्म हो गया, इतना ये सोने का आदी हो, तो इस सूरत में उसका रोज़ा सही है, कोई मसला नहीं है। अगले मसले में कह रहे हैं कि अगर किसी शख्स को इल्म ना हो, यानी ना जानता हो या भूल जाए कि माह रमज़ान है, और ज़ोहर से पहले उसे पता चले कि माह रमज़ान है, तो कह रहे हैं कि इस दौरान कोई ऐसा काम ना कर चुका हो, यानी खाना पीना या और भी चीज़ें जो रोज़े को बातिल करती हैं, तो उसका रोज़ा हो जाएगा, यानी वो रोज़ा रखे, ठीक है। लेकिन अगर कोई, कह रहे हैं कि उसका रोज़ा जो है वो ऐसा काम जो है कर चुका हो जो रोज़े को बातिल करता है, तो उसका रोज़ा बातिल है, लेकिन अगर नहीं तो उसका रोज़ा जो है वो सही है, ठीक है। फिर कह रहे हैं कि लेकिन ज़रूरी है कि मगरिब तक कोई ऐसा काम ना करे जो रोज़े को बातिल करता हो, तो माह रमज़ान के बाद रोज़े की क़ज़ा करे, और अगर ज़ोहर के बाद मुतवज्जह हो कि माह रमज़ान है और कोई ऐसा काम ना करे जो रोज़े को बातिल करता है, ठीक है, अंजाम ना दिया हो, तो एहतियात वाजिब की बिना पर रजा की, यानी उम्मीद की नीयत से रोज़ा रखे और माह रमज़ान के बाद उसकी क़ज़ा भी करे, और ज़ोहर से पहले मुतवज्जह हो और कोई ऐसा काम ना किया हो जो रोज़े को बातिल करता है, तो ज़रूरी है कि रोज़े की नीयत करे और उसका रोज़ा सही है, ठीक है। अब आप लोगों को यहाँ पर मसला होगा कि क्या मतलब, यानी कह रहे हैं कि किसी शख्स को एक तो इल्म नहीं है, ठीक है, पहला इल्म नहीं है कि माह रमज़ान है या नहीं, मुतवज्जह है या नहीं, ठीक है। अगर मिसाल के तौर पर पहले से इल्म नहीं था, लेकिन अब क्या है कि ज़ोहर की अज़ान से पहले इसे जो है पता चला कि माह रमज़ान है, तो उसने कोई खाया पिया भी नहीं है, कोई चीज़ उसने कुछ भी ऐसा नहीं किया जो रोज़े को चीज़ बातिल करती है, तो उसका रोज़ा सही है, ठीक है।
لیکن اگر کھا پی چکا ہو تو پھر تو سارا دن وہ بھوکا رہے گا، یعنی کچھ اور نہیں کرے گا کچھ بھی، تو اس کا کیا ہے کہ روزہ جو ہے وہ ہوگا نہیں، لیکن کیا ہے کہ سارا دن بھوکا رہے گا اور اس کی قضا بھی کرے گا، ٹھیک ہے۔ لیکن کہہ رہے ہیں کہ دوسرے پوائنٹ میں کہ احتیاط جو ہے واجب کی بنا پر رجا کی نیت سے روزہ رکھے، ٹھیک ہے، اور ماہ رمضان کے بعد جو ہے قضا بھی کرے۔ اور یہاں پر دوسرا پوائنٹ یہ ہے کہ مثال کے طور پر وہی بات ہے کہ جب انسان صبح کو وہ، اور بعض لوگ کہتے ہیں کہ کھانا پینا جو ہے صبح کو جو ہے سحری میں یا افطاری میں ہم نے کچھ نہیں کھایا تو روزے کو پتہ نہیں کیا ہو جاتا ہے، مکروہ ہوتا ہے، یا کھانا پینا نہ کھاؤ تو روزہ نہیں ہوتا، تو اس طرح نہیں ہے، کھانے پینے کا روزے سے تعلق ہی نہیں ہے، خود ہی روزہ ٹائم پر ہوتا ہے اور ختم بھی ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ ایک یہ، دوسرا یہ کہ یہ اس میں نہیں تھا، میں اسے وضاحت کر رہی ہوں۔ اور دوسرا یہ یہاں پر پوائنٹ میں کہہ رہے ہیں کہ مثال کے طور پر صبح کو آپ لوگ جو ہے کھانا پینا کھائے بغیر، یعنی ایسے ہی آپ سو گئے ہیں، صبح کو آپ اٹھے ہیں نماز کے بعد، اب کیا ہے کہ آپ نے کچھ ایسا کیا ہی نہیں ہے کہ روزہ باطل ہو، مثال کے طور پر اگر رکھا ہوتا تو وہ باطل نہ ہوتا، ٹھیک ہے، تو کوئی ایسی چیز نہیں کی، اب وہاں سے لے کر دوپہر یعنی اذان سے پہلے، ظہر کے اذان سے پہلے آپ کو اب پتہ چلا کہ ماہ رمضان ہو چکا ہے آج، تو پھر آپ کیا کریں گے کہ ظہر سے پہلے آپ نے نیت کرنی ہے، ٹھیک ہے، وہ آپ کا روزہ ہو جائے گا یعنی، لیکن ظہر کے بعد جو ہے وہ رجا کی نیت سے آپ ایسے ہی روزہ رکھیں گے، یعنی وہ آپ کا روزہ ویسے شمار نہیں ہوگا، آپ کی وہ یعنی ایسے ہی روزہ ہوگا، پھر اس کی قضا کریں گے، لیکن ظہر سے پہلے اگر آپ کریں گے رکھیں گے تو اس کا جو ہے وہ آپ کا روزہ ہو جائے گا، وہ صحیح ہے، ٹھیک ہے، تو یہ یہاں پر کہنا چاہ رہے ہیں، اور پھر آپ روزے کو مکمل کریں، ٹھیک ہے خاران، انشاءاللہ یہ واضح ہوگا۔ یعنی لازمی ہے کہ روزہ اگر مثال کے طور پر آپ کو پتہ چلے کہ ماہ رمضان ہے، اور یعنی بعد میں چاہے صبح کوئی ایسی چیز نہیں کرنی آپ لوگوں نے، تو آپ کا روزہ جو ہے صبح سے لے کر ظہر کی اذان سے پہلے تک آپ نیت کریں تو آپ کا روزہ ہو جائے گا، لیکن بعد والا جو ہے اس کی قضا ہوگی اور وہ سارا دن بھی آپ بھوکے رہیں گے، ٹھیک ہے۔ اگلے مسئلے میں کہہ رہے ہیں کہ اگر ماہ رمضان میں بچہ، چھوٹا بچہ ہے، اذان صبح سے پہلے بالغ ہو جائے تو ضروری ہے کہ روزہ رکھے، جیسے لڑکی 9 سال میں بالغ ہوتی ہے، لڑکا جو ہے 15 سال میں، اگر وہ بالغ ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے، اذان سے پہلے، تو وہ روزہ رکھے گا، وہ واجب ہو گیا اس پر، اور اگر اذان صبح کے بعد بالغ ہو تو اس دن کا روزہ اس پر واجب نہیں ہے، لیکن مستحب یہ ہے، ٹھیک ہے، کہ روزہ رکھنے کا ارادہ کر لیا ہو تو اس صورت میں احتیاط مستحب یہ کہ روزے کو پورا کرے، یعنی مستحب ہے، مرضی ہے اس کی، نہیں ہے واجب نہیں ہے اس پر، بس 2 الفاظ میں کہ اگر اذان سے پہلے بالغ ہو گیا تو واجب ہے، رکھے گا روزہ، اور اگر نہیں تو مستحب ہے، مرضی ہے، یعنی اختیار ہے اسے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہے اگلا مسئلہ، کہہ رہے ہیں کہ جو شخص میت کے روزے رکھنے کے لیے اجیر بنا ہو، یعنی جو ہم پیسے دے کے کسی سے نماز پڑھواتے ہیں یا روزہ رکھواتے ہیں، اس کے ذمے کفارے کے روزے ہوں، ٹھیک ہے، کفارہ بھی ہوتا ہے، اگر وہ مستحب روزے رکھے تو کوئی حرج نہیں ہے، لیکن کسی کے ذمے یا ماہ رمضان کے قضا روزے رکھتے ہو تو مستحب روزے نہیں رکھ سکتا، ٹھیک ہے خاران، مستحب روزے نہیں رکھ سکتا، اگرچہ اس نے مستحب روزے کی نظر کی ہو کہ وہ روزہ مستحب رکھے گا، اور اگر بھول جائے مستحب روزے رکھ لے تو اس صورت میں اگر ظہر سے پہلے اسے یاد آ جائے تو اس کا مستحب روزہ کل عدم ہوگا، یعنی نہیں ہوگا، کل عدم کا معنی ہے نہیں ہوگا، اور وہ اپنی نیت قضا روزے کی جانب موڑ سکتا ہے، ظہر سے پہلے کوئی بھی نیت آپ تبدیل کر سکتے ہیں، وہ کس میں، روزے کے یعنی ماہ رمضان کے علاوہ کی یہ بات کر رہا ہے، یہ ماہ رمضان کا یعنی مسئلہ نہیں ہے، ٹھیک ہے خاران، یہ الگ ہے، ماہ رمضان سے جدا ہے، اگر وہ ظہر کے بعد متوجہ ہو تو احتیاط مستحب کی بنا پر اس کا روزہ باطل ہے، اور اگر اسے مغرب کے بعد یاد آ جائے، یعنی سارا دن گزر گیا، روزہ جو ہے اب اس نے کھول دیا، بعد میں سے یاد آیا، یہ تو یعنی مسئلہ اس طرح تھا، پھر اس کا روزہ صحیح ہے، مستحب، لیکن اگر ظہر سے پہلے یاد آ جائے تو اس کا روزہ نہیں ہے، وہ نیت کو پھیر سکتا ہے، ٹھیک ہے۔